नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सैयदा सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आए और इनकी आंखें खुली रह गई थीं। फिर इनको बंद कर दिया और फरमाया कि जब रूह निकलती है तो निगाह इसका पीछा करती है। फिर इनके घर वाले रोने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने नफ्स के लिए खैर खाही मांगो, क्योंकि जो तुम कहते हो फरिश्ते इस पर आमीन कहते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लि अबी सलमता वरफ़ा दरजातहु फिल मुहदियीना वख्लुफ़हु फ़ी आक़िबिही फ़िल ग़ाबिरीना वग़फ़िर लना व लहु या रब्बुल आलमीन वफ़्सह लहु फ़ी क़ब्रिही व नूरी लहु फ़ीही। ऐ अल्लाह, अबू सलमा को माफ़ फरमा और हदायत याफ्ता लोगों में इसका दर्जा बुलंद फरमा, इसके पीछे बाकी लोगों में इसका जानशीन मुकर्रर फरमा। ऐ रब्बुल आलमीन, हमें और इसको बख्श दे और इसकी कब्र में इसके लिए कशादगी फरमा और इसमें इसके लिए रोशनी फरमा। ये सही मुस्लिम की रवायत है। इस हदीस में बहुत वाज़ह तौर पे जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि जब हम मैयत वाले घर जाएं जहाँ कोई फौतगी हो गई हो तो वहाँ बैठकर फ़िज़ूल जो है वो बातें नहीं करनी चाहिए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वहाँ फ़रिश्ते जो हैं वो फैले हुए होते हैं और इंसान जो भी दुआ मांगता है उसके लिए कबूल होती हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए तो जो अबू सलमा थे उनका मतलब जान जो थी वो निकल गई थी और उनकी आंखें खुली हुई थीं। तो अल्लाह के नबी ने एक तो ये फरमाया है कि जब इंसान की जान निकलती है तो वो उसके पाँव के अंगूठे से निकलनी शुरू हो जाती है, फिर वो ऊपर की तरफ उसकी रूह निकलती निकलती उसकी आँखों में से निकलती है। जब उसकी आँखों में से निकलती है तो निगाह जो है वो जब रूह निकल के जाती है तो निगाहें उसका पीछा कर रही होती हैं। तो क्या करना चाहिए कि अब जब देखें कि उस बंदे की रूह निकल गई है तो हाथ से उसकी आँखों को बंद कर देना चाहिए। तो दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जब घर वाले रोने लगे तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि अपने नफ्स के लिए भी खैर खाही मांगो, ठीक है, और जो इंसान इस दुनिया से चला गया है उसके लिए भी उसकी मग़फ़िरत की दुआ करो, क्योंकि फ़रिश्ते यहाँ पे फैले हुए हैं और इंसान जो भी कहता है अगर अच्छा कहता है तो भी वो आमीन कहेंगे, अगर बुरा कहेंगे तो भी आमीन कहेंगे। हमारे यहाँ पे तरीक़ाकार क्या है कि जब ज़ाहिर है जैसे ही फौतगी की ख़बर फैलती है मोहल्ले में, शहर में, देहात में, तो जितने भी जानने वाले हैं, अज़ीज़ व कारब हैं, सारे ही जो हैं ताज़ियत के लिए उन घर वालों के पास जाते हैं। तो अक्सर कहा जाता है अच्छा भाई अल्लाह का हुक्म, ये तो बहुत अच्छी बात है कि वाकई अल्लाह का हुक्म है, स्पेशली तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना चाहिए कि बेशक हम अल्लाह की तरफ से हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। और दूसरा अक्सर यही बात कही जाती है, तो ये नहीं कहा जाता कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत करे, उसको जन्नत में आला मुक़ाम जो है वो नसीब फ़रमाए। तो जब किसी के पास फौतगी वाले घर तज़ियत करने के लिए जाएँ और स्पेशली जब वहाँ मैयत पड़ी हुई हो तो उसके लिए, मरने वाले के लिए भी दुआ करें और उसके जो घर वाले हैं उनके लिए भी सब्र की दुआ करें कि अल्लाह उनको सब्र जो है वो अता फ़रमाए और जिस मुश्किल से वो गुज़र रहे हैं अल्लाह ताला उस मुश्किल से उनकी निजात दिलवाए। तो हमारे यहाँ तरीक़ाकार क्या है कि वो ख़वातीन में है या मर्दों में है, तो अक्सरियत को तो ये पता ही नहीं कि जब मैयत पड़ी होती है तो वहाँ फ़रिश्ते फैले होते हैं, वहाँ बैठकर जो है अपने लिए और मैयत के लिए जो है दुआ करना ज़रूरी है। बल्कि लोग जो हैं वो बैठते हैं तरह तरह की अपनी मतलब जो रोज़मर्रा ज़िंदगी की बातें हैं या एक तवील अरसे के बाद जब दूसरों को मिलते हैं तो वो बातें वहाँ बैठकर करने लग जाते हैं। तो ये सिर्फ़ जो है वो तालीम की कमी है। जब उनको ये पता ही नहीं, इन अहादीस का पता ही नहीं, तो फिर उन्होंने ये बातें ही करनी हैं। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ाकार हमें बताया है कि जब हम मैयत वाले घर जाएँ
تو وہاں پہ جا کر اس آدمی کی یا عورت جو بھی انسان فوت ہو گیا ہے اس کی بخشش کے لیے دعا کریں. اور اس بات کا جن لوگوں کو نہیں پتہ تو ہمیں ان سب کو وہاں بتانا چاہیے کہ اب سچویشن اس طرح کی ہے. اللہ کے نبی نے میت کے گھر جا کر یہ سارا کچھ جو ہے وہ پڑھنے کا حکم دیا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اپنے لیے بھی دعا کریں اور اس میت کے لیے بھی دعا کریں. تو جو گھر والے جو ہیں وہ بھی وہاں پہ نوحہ نہ کریں، اپنے چاک جو ہے وہ نہ گریبان جو ہے وہ چاک نہ کریں، اپنے سروں کو جو ہے دیواروں کے ساتھ نہ ٹکرائیں. جو بھی مصیبت ہے یہ بالکل اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اس انسان کے ساتھ جو ہے وہ کیا کرنا ہے. کوئی بھی مصیبت جو ہوتی ہے، دکھ اور پریشانی ہے، وہ صرف اللہ کی طرف سے آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے تو بہت پہلے قرآن مجید میں یہ ارشاد فرما دیا ہے کہ میں انسان کو جو ہے نا آزماؤں گا، اس کو اولاد دے کے بھی آزماتا ہوں، لے کے بھی آزماتا ہوں. اور جب یہ اولاد دینے اور لینے کا معاملہ آتا ہے تو اس میں پھر سارے ہی رشتے ساتھ ہی شمار ہو جاتے ہیں. اور ہر چیز کے مطلب کوئی نقصان ہو جاتا ہے، مال کا نقصان ہو جاتا ہے تو میں اس سے بھی آزماؤں گا. تو جو شیطان ہے وہ انسان کو اس ٹائم ورگلا رہا ہوتا ہے، طرح طرح کے سوچنا وسوسے چاہیے جو کہ ہے اگر ہم وہ کسی اس کی کے ذہن کے اصلاح بیچ کے میں لیے کام ڈال نہیں رہا کر ہوتا ہے کہ اب سکتے، یہ اگر انسان مر کسی کے گیا تو لیے تیرا کچھ کیا کر بنے نہیں گا. سکتے تو کم سے کم ان سے تو بدگمان ایسے نہ ہی ہوں. حقیقت میں ایسے ہی کسی ہوتا کے ہے کہ متعلق جو جب ہے وہ کسی بھی ہمیشہ انسان کا بہت ہی اچھا ہی قریبی، جو ہے وہ گمان جیسے رکھیں اولاد کا اگر اور کوئی کسی کو نیچا والد یا دکھانے کی والدہ کوشش فوت نہ ہو کریں، جائے، اور ٹھیک ہے، کوشش کریں کہ اگر اپنی زبان سے اور والدین اپنے کا ہاتھ کوئی سے جو بچہ ہے فوت ہو وہ جائے تو کسی یہ کو بڑی ہی تکلیف تکلیف نہ دہ پہنچائیں. سچویشن سے تو گزر اس رہے طرح ہوتے ہیں. کر اس کے میں کوئی ہم یہ شک چھوٹے نہیں چھوٹے ہے عمل کر کے کہ اپنے موت آپ جو کو ہے بڑی ہی جنت اور تکلیف دہ ہے. کا یہ تو مستحق جو ہے جب وہ آپ صلی بنا اللہ سکتے علیہ ہیں. وآلہ اللہ رب وسلم العزت سے دعا ہے کہ ہم کے سب لوگوں کو صاحبزادے فوت ہوئے یا اچھے عمل صاحبزادیاں کرنے فوت کی ہوئیں تو توفیق اللہ عطا کے نبی فرمائے. بھی آمین. شدید غم اور تکلیف کی حالت میں سے گزریں گے. لیکن مسلمانوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اس موقع پر بھی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کریں، بلکہ ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ہر مصیبت میں، مشکل میں اور خوشی میں بھی صرف اللہ کا ہی شکر ادا کریں. اور دوسرا جو ہے، معاشرے کے بیچ میں یہ بات جو ہے زیادہ پھیلائیں. یہ حدیث جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ بیان کریں لوگوں کو کہ آپ لوگ جو ہے طریقہ کار جو ہے وہ چینج کریں. جب کسی بھی میت والے گھر میں جائیں، جس کو بھی اس حدیث کا پتہ ہے سب کو بتائیں تاکہ سب کے علم میں آئے، اور سارے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے وہاں پر مغفرت کی دعا کریں. دیکھیں وہاں صرف اس کے لیے میت کا ہی فائدہ نہیں ہے، بلکہ اس کے بیچ میں آپ جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا جانا جو ہے وہ بھی کار خیر ہے کہ آپ بھی وہاں بیٹھ کے اپنے لیے جو بھی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کو قبولیت جو ہے وہ عطا فرمائیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جتنے بھی مسلمان اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.